अस्सलाम वालेकुम। आप लोगों का बहुत शुक्रिया कि आप लोगों ने इस वीडियो को देखना शुरू किया है। आप मेरे वीडियोस को इनकरेज करते हैं, आप लोगों का बहुत शुक्रिया। और इतनी इल्तमास भी है कि सब्सक्राइब भी कर दीजिए, और साथ साथ जो है आपको ख़बरें वगैरह या अपडेट्स वगैरह हैं, इनसाइट्स, इससे मैं आगाह करता रहूँगा। तो आगाज़ करते हैं। आज की जो बड़ी ख़बर है वो ये है कि वज़ीर आज़म, 3 दफ़ा के वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ अब चौथी दफ़ा के वज़ीर आज़म बनने के लिए इनकी राह हमवार कर दी गई है। ये बहुत ही अहम ख़बर है, और इस ख़बर को जो ऑथेंटिसिटी है वो पार्लियामेंट हाउस में होने वाला आज का इजलास है। तो आपको मैं बताऊँ कि आज इजलास हुआ कौमी असम्बली में। स्पीकर राजा परवेज़ अशरफ की ज़ेर सदारत, और वज़ीर ख़ज़ाना ने पहले तो ज़िमनी एजेंडे के तौर पे बजट के हवाले से इलेक्शन की जो एक्ट है उसमें तरमीम का बिल पेश किया था, जो कि भारी अक्सरियत के साथ मंजूर कर लिया गया। और उसके बाद कानून के तहत इलेक्शन कमीशन नया शेड्यूल और आम इंतखाबात की तारीख का ऐलान और इलेक्शन प्रोग्राम में तरमीम भी कर सकेगा। अच्छा, अब इसमें जो है 2013-2017 इलेक्शन एक्ट, उसमें तरमीम की गई है। वो तरमीम क्या है कि जो भी पाकिस्तान की अदालतों से जिसको नाअहल किया जाता है, उसका अभी तक ये था कि वो ताउम्र नाअहल रहेगा। लेकिन ये जो इलेक्शन एक्ट 2017 में तरमीम की गई है, इस तरमीम के मुताबिक जो नाअहली है, वो उसकी कोई डिफ़ाइन मुद्दत नहीं है। यानी 5 साल, 10 साल, 15 साल, तो ये इसकी डिफ़ाइन नहीं थी। तो ये पॉइंट उठाया गया कि अगर ये डिफ़ाइन नहीं है, तो इसका मतलब ये है कि वो 5 साल होगा। इसको बाकायदा दलील के तौर पर पेश किया गया। कौमी असम्बली से इस बिल पे मंजूर कर लिया गया। अब ये कहा गया है कि अगर जिसको कोर्ट से नाअहल किया गया है किसी भी वजह से, वो उसकी क्योंकि मुद्दत का तयन नहीं किया गया, तो इसलिए वो 5 साल ही तसव्वुर की जाएगी। तो 5 साल तक वो नाअहल है। 5 साल नवाज शरीफ साहब के पूरे हो चुके हैं। अच्छा, जहांगीर तरीन साहब जो हैं, इनके भी 5 साल पूरे हो चुके हैं। तो अब नवाज शरीफ, इनकी राह भी हमवार हो चुकी है, और जहांगीर तरीन के तैयारी के लिए जो सियासी रनवे है, ये भी क्लियर हो चुका है। तो दोनों के लिए रास्ते जो आसान हो गए हैं। तो अब ज़ाहिर है इन्हें पाकिस्तान आना चाहिए, और फिर जो इलेक्शन है आइंदा, इसमें बाकायदा हिस्सा लेना चाहिए। तो इनके लिए कोई रुकावट अब मौजूद नहीं है। जो रुकावटें थीं वो अब दूर हो चुकी हैं दोनों के लिए। तो पाकिस्तान आएँगे तो ज़ाहिर है पूरी कैंपेन स्टार्ट करेंगे पॉलिटिकल, जिसके तहत वो कोशिश करेंगे कि हम जो है इलेक्शन ये वाला नेक्स्ट जीतें और हमारी मेजॉरिटी हो जाए। तो बिल की मंजूरी में कोई रुकावट अभी नहीं रही, क्योंकि इसके बाद सेनेट में पेश किया जाएगा। ये पहले से सेनेट से पास करवाया जा चुका है, और सदर ममलिकत आरिफ अलवी की फ़रीज़ हज की अदायगी के बायस कायम मक़ाम सदर चेयरमैन सेनेट सादिक संजानी की तरफ से बिल पर दस्तखत किए गए। अ, जो आरिफ अलवी साहब हैं, वो हज करने तशरीफ़ लेके गए हैं सऊदी अरब, वहाँ पे मौजूद हैं। तो अब जो रुकावट थी कि अगर सदर ममलिकत मौजूद होते हैं, बिल सेनेट से मंज़ूर किया जाता है, कौमी असम्बली से मंज़ूर किया जाता है, फिर सदर ममलिकत के पास आता है, वो इस पे सिग्नेचर करते हैं, तो ये बाकायदा जो लॉ है उसका हिस्सा बन जाता है, आइन का हिस्सा बन जाता है, कॉन्स्टिट्यूशन का। तो इस दफ़ा जो थोड़ी बहुत रुकावट नज़र आ रही थी कि सदर ममलिकत उस पे सिग्नेचर करते हैं या नहीं करते, ये एक रुकावट थी। लेकिन अब सदर साहब जो हैं वो सऊदी अरब में मौजूद हैं, हज की अदायगी के सिलसिले में उनको कुछ वक़्त लगेगा। तो अब क्योंकि सेनेट से पास करवाया गया, कौमी असम्बली से पास करवाया गया बिल, उसके बाद अब जो सिग्नेचर हैं वो उनकी जगह जो पाकिस्तान की नुमाइंदगी करते हैं, कायम-मक़ाम जो सदर ममलिकत हैं, वो हैं चेयरमैन सेनेट जनाब सादिक संजरानी साहब। सादिक संजरानी साहब जो है वो इस पे साइन कर देंगे। तो जैसे ही उनका सिग्नेचर हो जाएगा, तो वो बिल जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन का हिस्सा बन जाएगा। अच्छा, अब ये होगा कि नवाज़ शरीफ साहब और नवाज़ शरीफ साहब के साथ जो हैं जहांगीर तरीन साहब हैं, ये दोनों जो हैं, इन पे जो भी केसेस वगैरह थे, मुद्दत जो है उनको सज़ा हो गई है नाअहली की, और 5-5 साल की सज़ा ज़ाहिर है हो इनको तकरीबन मुकम्मल हो चुकी है। अब ये होगा कि 5 साल की सज़ा मुकम्मल होने के बाद ये एलिजिबल हैं कि दोबारा इलेक्शन में हिस्सा ले सकते हैं। अब देखें, सियासी जमातें वैसे ये करती हैं। मैंने बहुत दफ़ा देखा है कि सुप्रीम कोर्ट ने एक ऑर्डर जारी किया। अच्छा, अब वही ऑर्डर जो है
نظر ثانی کے لیے سپریم کورٹ کے پاس دوبارہ آیا تو اس میں سے ایسی کلوز، ایسا پوائنٹ، یہ جو لائرز طبقہ ہے یہ ماشاءاللہ بہت ذہین طبقہ ہے، یہ کہیں نہ کہیں پولیٹیکل سیاستدان لائرز جتنے بھی ہیں، اب وہ کہتے ہیں کوئی سکم جو ہے، لوپ ہول جو ہے، تو اس میں سے تلاش کیا جائے۔ اب یہ جو بعض دفعہ جو لائرز بہت زیادہ چارج کرتے ہیں تو وہ ان کو رزلٹ بتا دیتے ہیں کہ آپ کو اس کیس سے بری ہونا ہے تو اتنے پیسے لگیں گے، لیکن ہم آپ کو نکال لیں گے۔ اب جنہوں نے کچھ کیا ہوتا ہے، ایکٹ کیا ہوتا ہے، تو وہ کہتے ہیں اچھا یار اب پیسے جتنے مرضی آپ چاہیں گے ہم آپ کو دیں گے، ہمیں بس نکال لیں۔ اب زیادہ تر جو ہے وہ پھر کوئی لوپ ہول ایسا نکالتے ہیں جس میں سے کانسٹیٹیوشن جو ہے اس میں نرمی ہے، جو لا ہوتا ہے اس میں تھوڑی بہت نرمی ہوتی ہے، جیسے ذیلیاں نرم رکھوا دینا وغیرہ وغیرہ جو پولیس والے اکثر کرتے ہیں۔ تو کوئی ایسا پوائنٹ نکل آتا ہے جس پوائنٹ میں سے وہ پھر زور دے کے فوکس کر کے اس پہ آرگومنٹس دے کے اور اپنا دلائل دینے کے بعد پھر جو ہے کورٹ میں ثابت کر دیتے ہیں کہ یہ جو واقعہ ہوا، اسی جو ہم کانسٹیٹیوشن میں ابھی ترمیم کرنے کی کوشش کی ہے 2017 الیکشن ایکٹ میں، تو اس میں بھی یہی تھا کہ جو رزلٹ یعنی جو کہ کانسٹیٹیوشن کے اندر 5 سال جو ہے اس کی مدت کبھی نہیں ہے، اور اگر کوئی نااہل کر دیا گیا ہے سپریم کورٹ کی طرف سے یا کسی بھی عدالت کی طرف سے تو اس کی اگر مدت طے نہیں ہے تو ظاہر ہے کہ پھر 5 سال ہوگی۔ تو انہوں نے اپنی طرف سے کہا یا کریٹ کیا یا لوپ ہول دیکھ کے اس کے بعد اس پہ ورک کرنا شروع کر دیا، تو اس نے کہا کہ یہ تو بالکل بات سے بالکل سچ ہے۔ بات سچ یہ ہے کہ ایسا ہے، نااہلی کی مدت نہیں ہے طے، کیا تا عمر ہے؟ اگر تا عمر ہے تو پھر بھی اس کا کوئی نہ کوئی ایک وقت ہوتا ہے، تو یہ تا عمر تو اس طرح کی کوئی بات نہیں ہوئی، نااہلی قرار دی گئی، تو انہوں نے کہا کہ پھر 5 سال ہی بنتی ہے، تو 5 سال کے وہ طے ہو گئے اور 5 سال ان کے گزر چکے ہیں، دونوں کے 5 سال ہو چکے ہیں۔ تو 5 سال جب ہو گئے اس کا مطلب ہے کہ جو نیکسٹ الیکشن ہوگا اس میں وہ حصہ لے سکتے ہیں۔ اچھا، چیئرمین پی ٹی آئی جو ہیں وہ ہمیشہ اسی پوائنٹ پہ انہوں نے پوری کیمپین چلائی کہ وہ لوگ جو کہ پولیٹیشنز جو کہ معاشرے کو لوٹنے کی کوشش کرتے ہیں یا لوٹتے ہیں، تو ان کے لیے کوئی نہ کوئی وجہ، کوئی نہ کوئی پوائنٹ ایسا نکل آتا ہے کہ وہ دوبارہ سے بچ جاتے ہیں، تو انہیں اسی بیس پہ جو کیمپین چلاتے گئے۔ اچھا، یہ اب الگ بات ہے کہ جن پہ انہوں نے فوکس کیا ہوا تھا کہ یہ وہ پولیٹیشین جو کہ کرپٹ ہیں، ضروری نہیں کہ وہ کرپٹ ہوں یا نہ ہوں، یہ عدالتوں کا کام ہے، ان لوگوں کا کام ہے جن کے پاس اتھارٹیز ہیں، ہمارا یہ کام نہیں ہے۔ لیکن یہ ہے کہ کسی حد تک یہ بات ان کی درست بھی ہے کہ ایسے سقم، ایسے لوپ ہولز کانسٹیٹیوشن میں بھی اور بڑی چیزوں میں نکل آتے ہیں جس سے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ بچ جاتے ہیں۔ تو میرا خیال ہے کہ کچھ چیزیں امینڈمنٹ کرنی چاہیے پارلیمنٹ ہاؤس میں بھی اور کانسٹیٹیوشن کے حوالے سے۔ اسی لیے بندیال صاحب نے ایک آج ہی کی ایک نیوز ہے جس میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہم بار بار جو ہے نظر ثانی کرتے رہیں، نظر ثانی کرتے رہیں، تو بار بار ایک ہی پوائنٹ پہ، ایک ہی کلاز پہ بار بار نظر ثانی ہم کرتے رہیں گے تو یہ اچھا نہیں لگتا۔ ہم نے جو تشریحات ہیں وہ ہم نے کی ہوئی ہیں، جو کانسٹیٹیوشن ہے اس کی تشریح کرنا سپریم کورٹ کا کام ہے، ہم کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ بار بار ایک ہی چیز کو بار بار تشریح کیا جائے تو یہ اچھا نہیں لگتا۔ تو یہ ایک پوائنٹ تھا کہ جو میں نے آج کیا وہ ذکر نواز شریف صاحب کا میں نے کیا، انہوں نے آج جو ہے کلیئر ہو گیا، چوکے کا موقع ہے ان کے لیے، چوتھی بار وزیر اعظم بننے کا، ان کی راہ جو ہے ہموار ہو چکی ہے، اور استحکام پاکستان پارٹی کے جو روح رواں ہیں جہانگیر ترین صاحب، ان کا راستہ بھی ہموار ہو چکا ہے۔ دونوں جو ہے پارلیمنٹ ہاؤس میں یہ بل منظور ہو چکا ہے، یہ بل کثرت رائے سے منظور ہوا، جس کے تحت اب اگر کوئی نااہل ہوا یا ہونے والا ہے یا ہو چکا ہے تو اس کے لیے جو مدت ہے وہ 5 سال کی طے کر دی گئی ہے۔ اس سے پہلے جو لمٹ لیس تھا، اس سے پہلے تعمر تھا، اور کوئی تعمر بھی نہیں تھا، بلکہ کوئی طے نہیں ہوا تھا کہ اس کی کتنے عرصے تک ہو سکے گا۔ تو یہ آج کانسٹیٹیوشن میں پاس ہو گیا، تو جس کا ڈائریکٹ جو فائدہ ہے وہ نواز شریف صاحب کو ہوگا۔ بہرحال اس وقت دبئی میں جو ہے تمام جو پولیٹیکل پاورز ہیں وہ پاکستان کے موجود ہیں، پی ڈی ایم کی جو پاورز ہیں ساری موجود ہیں، اور دبئی میں کیا کرنے جا رہے ہیں، کیا نئے فیصلے کیے جائیں گے اور کس طرح کا ماحول ہوگا، یہ طے ہوگا۔ آج نواز شریف صاحب جو ہیں وہ حج کرنے کے لیے
सऊदी अरब रवाना होंगे, साथ मरीम नवाज़ भी उनके हैं। जैसे ही वापसी होगी फिर उनके पाकिस्तान आमद के हवाले से कुछ तय किया जाएगा, और उसके बाद पीडीएम के साथ जो मामला था ये भी सेट करने के बाद फिर फुल फ्लेज होके ज़ाहिर है कि अभी जो बात हो रही होगी वो निगरान वज़ीर-ए-आज़म के हवाले से बातचीत तो हो रही होगी। ज़ाहिर है मोहसिन नकवी साहब का नाम लिया जा रहा है, और भी कुछ 1-2 हैं, नजम सेठी का साहब का भी नाम लिया जा रहा है, क्योंकि वो उन्होंने कॉम्पनसेट भी करना है। ज़का अशरफ साहब को करवाया गया आगे, नजम सेठी साहब को पीछे किया गया, लेकिन अब ये है नाम लिया जा रहा है दोनों का। मोहसिन नकवी साहब भी हो सकते हैं, नजम सेठी साहब भी हो सकते हैं केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर। तो इन दोनों में से कोई भी हो सकता है, या मे भी कोई और भी तीसरा भी कोई एस्पेक्ट निकल आए, या कोई ऐसा शख्स निकला है जो कि दोनों पार्टियां जिस पे इत्तेफाक राय रखती हों, और दोनों जो है उन्हें लगता हो कि ये जो है अब प्राइम मिनिस्टर जो है केयर टेकर ये वाली शख्सियत होनी चाहिए, जो कि सबको के लिए काबिल कबूल हो, और सबके मंजूर नज़र कह लें या जो भी है, सबके लिए एक्सेप्टेबल हो कि ये शख्सियत जो है ये बेहतर है, अच्छा इलेक्शन जो है कंडक्ट करवा लेगी। क्योंकि ज़ाहिर है वो बहुत लिमिटेड होते हैं, ज़्यादा फोकस जो इलेक्शन होता है, ताकि वो आए हैं तो इलेक्शन कंडक्ट करवाएं और उसके बाद घर चले जाएं, और अपनी जो पावर्स हैं ये तफवीज़ कर दें दूसरों को। तो ये मामला थे। थैंक यू वेरी मच। इंशाल्लाह अगली वीडियो में दोबारा हाजिर होंगे।